बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो मैं मूवी बना रहा हूँ वो जो है हम इसको कहते हैं सफ़ेद मोती या मोतिया। इसको जो इसमें इंग्लिश में या इसमें मेडिकल टर्मिनोलॉजी में कैटरेक्ट कहते हैं। तो इसके बारे में थोड़ा सा आइडिया सबको है, लेकिन अगर थोड़ा मैं ज़्यादा इसमें ऐड कर दूँ कि ये होता क्या है। असल में ये बहुत ज़्यादा होता है, 60 साल की उम्र से अमूमन शुरू हो जाता है और इंसान को कुछ नज़र नहीं आता, तो बहुत ज़्यादा घबरा जाता है कि ये अंधेपन की तरफ जा रहा है। लेकिन असल में ये उम्र के साथ होता है और 60 साल उम्र के लगभग जो नेचुरल लेंस होता है आँख के अंदर, जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाया था, वो पक जाता है। इसको जो ना एक टर्म है ओपेक हो जाता है। तो वो बिल्कुल अंडे की जो क्या नाम सफ़ेदी है वाइट, जब अंडा पुख्ता ना हो, उबला हुआ ना हो, उसी तरह होता है। लेकिन 60 साल की उम्र के लगभग ये गाढ़ा हो जाता है और आखिर में बिल्कुल वाइट हो जाता है, जिसमें रोशनी की शुआएँ पास तय हो सकती। आँख का और कुछ मसला नहीं होता, सिर्फ ये है कि ये जो विंडो ऑफ द आई है, प्यूपल, इसके पीछे ये होता है। तो ये शुआएँ पास होती नहीं हैं, तो फिर इंसान को कुछ नज़र नहीं आता। इसका बेहतरीन हाल ये है कि सबसे पहले आप एक जो ना मुस्तनद आंखों के डॉक्टर के पास ले जाएं और जो ना तसल्ली कर लें कि उसका ये जो मोतिया है वो किस हद तक है। बाज़ औक़ात इसमें कुछ टाइम होता है, जैसे 6 महीने का टाइम है, 1 साल है, कभी इसमें 2 साल भी हो जाते हैं। तो इस अरसे के लिए अगर आपका डॉक्टर साहब या जो भी है वो ये समझे कि 1 साल 2 साल लेंस पे उसका टाइम पास हो सकता है, तो ये बेहतरीन ऑप्शन है। क्योंकि ये जो ना इसकी सर्जरी 95% कामयाब है, 95 से लेकर 98 तक। ये 3 से लेकर 5% इसका जो है फेलियर रेट है। तो इसलिए मेरा तो ये है मैं जो करता हूँ या मेरा जो अपना एक तरीक़ाकार है कि सब पहले मैं कोशिश करता हूँ कि अगर इसका कुछ भी फ़र्क होता है लेंस के साथ, इसके साथ चश्मों के साथ, तो अगर 1 साल होता है, 1.5 साल होता है, 2 साल तक ये चल सकता है, तो कोशिश होनी चाहिए कि चश्मों से इसका इलाज हो। अगर बिल्कुल वो कहते हैं कि अब ये भी फेल हो गई, तो बेहतरीन ऑप्शन उनका सर्जरी है। और सर्जरी में बाज़ लोग फिर मुझसे पूछते हैं कि जो ना सादा अच्छा ऑपरेशन अच्छा है या लेंस वाला अच्छा है। तो सादा जो था ऑपरेशन वो इसके 30 साल हो गए, अभी वो ख़त्म है। उसमें हम क्या करते थे, सारा लेंस हम जो ना वो करते थे, निकाल लेते थे और अंदर कुछ नहीं डालते थे। बाहर से हम बड़ा चश्मा दे देते थे, इसकी ताकत होती थी अमूमन जमा 10 तक, तो उससे उसको सही नज़र आता था। लेकिन आजकल ये 20-25 साल से ये हो रहा है कि जो लेंस हम इसके अंदर से निकाल लेते हैं, उसकी जगह हम एक जो ना मसनूई लेंस डालते हैं। और इसका बेहतरीन तरीका तो ये है, और ये सब करते भी हैं, डॉक्टर साहबान ये करते हैं कि इसका पहले आँख का क्या उसको क्या स्कैन कहते हैं, ये होना चाहिए। क्योंकि अगर एक बार आपने फ़ैसला कर दिया या आपके डॉक्टर ने फ़ैसला कर लिया कि अब इसमें लेंस ही डालना है, तो लेंस ऐसा डालना चाहिए कि बाहर से आपको चश्मा पहनने की नौबत ना आ जाए। अगर आपने एक जो ना स्टैंडर्ड
ایک لینس ڈال دیا تو یہ میرے خیال میں صحیح نہیں ہوگا. کیونکہ پھر اس کے بعد جو نا سرجری کے بعد بھی بعض اوقات مائنس پلس آپ کی ویژن صحیح نہیں ہوگی، کیونکہ وہ تھا اسٹینڈرڈ. اب اگر صحیح طریقے سے آپ کی آنکھ کا اسکین ہم کر لیں تو وہ جو لینس اندر جانے والا ہے اس کو آپ کا صحیح پتہ ہوگا کہ اس کی کتنی طاقت ہے. مثلا جمع 18 ہے، جمع 18.5 ہے، جمع 19 ہے، جمع 19.5 ہے، جمع 20 ہے، 22 تک عموماً آپ کو لینس لگ سکتا ہے. تو یہ میں آپ کو مشورہ دوں گا تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ اندر جانے والا لینس میں جو ڈال رہا ہوں یہ صحیح ہو، اور آپ کو اس کے بعد دوبارہ جو نا چشمے کی پینی کی نوبت نہ آئے. یہ ایک چیز ہے. دوسری چیز یہ ہے، اگر آپ اس سے پہلے آپ کو جو اور کام بھی ہیں وہ بھی کرنے پڑتے ہیں کہ آپ کا شوگر نہ ہو، اگر ہو تو پھر اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. آپ کے آنکھ کا جو دباؤ ہے وہ صحیح ہو، ایسا نہ ہو کہ آپ کا ٹینشن بہت ہائی ہو اور پھر جو نا مسئلے زیادہ ہوتے ہیں. اور اس کے بعد پوسٹ آپ جو چیزیں ہیں آپ نے اس کا بھی خیال رکھنا ہے، صفائی کا بھی خیال رکھنا ہے. آپ نے تقریباً 40 دن تک آپ نے پرہیز کرنا ہے. آپ نے اس سائڈ پہ لیٹنا بھی نہیں ہے، آپ نے جمپ بھی نہیں لگانا ہے. اپنے سر کا خیال بھی رکھنا ہے کہ کسی چوکٹ کے ساتھ نہ لگے. آپ کو سجدے کی آپ زور سے جو نا سجدہ بھی نہیں لگا سکتے ہیں. اور اگر ہو سکے تو 1 ہفتہ 10 دن تک یا 20 دن تک اگر آپ جو ہے اشارے سے آپ کا سجدے کر لیں تو میرے خیال میں اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، اور یہ لوگ کرتے بھی ہیں. تو یہ آپ کی پوسٹ اب کی ہے. پھر آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے ہر 1 ہفتے کے بعد، کیونکہ بعض اوقات ہم نے دیکھے انفیکشن ہو جاتا ہے. تو ایک بار اگر آنکھ میں سرجری کے بعد انفیکشن ہو جائے اور آپ جو نا جلدی جو نا آپ نے کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں گئے تو بڑا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے اور آنکھ کی آنکھ ضائع بھی ہو سکتی ہے. اور آخری میں بعض اوقات ٹھیک بھی ہوتے ہیں، اس نے بالکل پرہیز بھی کیا ہوتا ہے. وہ پوسٹ آپ میں یہ بھی بعض اوقات ہوتا ہے کہ کئی سالوں کے بعد کہتے ہیں مجھے صحیح نہ بالکل وہ جو نا دھندلاپن پھر شروع ہو گیا. تو اس میں یہ بھی اس کے چانسز ہیں، یا اس جو پیشنٹ کا جو نا شوگر ہے یا کچھ اور بھی مسئلے ہیں یا ایج ہے، اس کا جو پچھلے والا حصہ ہے وہ ٹھیک کام نہیں کر رہا ہے، ریٹینا، یا بعض اوقات وہ لینس پیچھے کی طرف سے یا آگے کی طرف سے اس تھوڑا سا جو نا دھندلا ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے ہم یہ تجویز کرتے ہیں کہ بھائی آپ نے جو نا لیزر کی شعاؤں سے اس کو صاف کرنا ہے. تو یہ میرے خیال میں پھر اس سے بھی بہت اس کا فرق ہو جاتا ہے. میرے خیال میں میری ویڈیو آج تھوڑی سی لمبی ہو رہی ہے، تو آج کے لیے اتنا کافی ہوگا. نیکسٹ ویڈیو کے لیے آپ ویٹ کر دیں. میں اس کے آگے پھر اس کو ڈیٹیل میں اور بھی باتیں بہت ہیں، تو انشاءاللہ پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اور تھینک یو ویری مچ فار ویونگ. اللہ حافظ.